मित्रों, इसराइल के अंदर ये जो उनकी तारीख की सबसे ज्यादा हार्डलाइनर हुकूमत आजकल आई हुई है, जिसके एक रुकन इतमर बिन गवेर ने, जो कि उनकी होम मिनिस्ट्री का भी बंदा है एक तरह से, इसने जब मस्जिद अक्सा की विजिट की और वहां पर स्टेटस को छेड़ने की कोशिश की, इस पे दुनिया भर से जो कंडेमनेशन का सिलसिला है वो जारी है। पाकिस्तान और सऊदी अरब और यूएई समेत और चाइना समेत कई मुल्कों ने इसको कंडेम किया हुआ है, लेकिन इंटरेस्टिंगली इंडिया ने अभी तक इसको कंडेम नहीं किया। अब ये सोचा जा रहा था कि इतनी ज्यादा कंडेमनेशन के बाद और इतना ज्यादा आलमी दबाव आने के बाद शायद इसराइल अपनी पॉलिसीज चेंज करे, लेकिन वो होता हुआ नजर नहीं आ रहा। और इसका प्रूफ ये है कि इसराइल की ये जो हार्डलाइनर हुकूमत है, इसमें इतमार बिन गवीर की ही पार्टी के एक और बंदे ने, जिसका नाम ज़वाका फोगिल है, इसने अब एक और बहुत ज्यादा सख्त बयान दिया है। इसने कहा है कि अब वक्त आ गया है कि हम फलस्तीनियों से दो दो हाथ कर लें, वंस एंड फॉर ऑल, यानी कि एक फाइनल वॉर हमें इनसे करनी चाहिए और ये जो वेस्ट बैंक और गजा है इसको मुकम्मल तौर पे हमें एलिमिनेट करना चाहिए। ये इसराइल की रूलिंग जो कोलिशन है उसके एक मंत्री ने बयान दिया है। अच्छा, मैं यहाँ पर मिडल ईस्ट आई को कोट करता हूँ। वो कह रहे हैं कि इसराइल एमपी सेज टाइम टू सबड्यू पैलेस्टीनियंस वंस एंड फॉर ऑल इन द लास्ट वॉर। फाइनल वॉर की वहां पर धमकियां दी जा रही हैं और फाइनल वॉर की बातें हो रही हैं। मिडल ईस्ट आई मजीद लिख रहा है कि लॉ मेकर ज़वाका फोगल टोल्ड चैनल 12 दैट गोइंग टू वॉर विद गाजा एवरी 2 or 3 years वाज नॉट इनफ। अब इस महबूतुल हवास किस्म के शख्स ने धमकी दी है कि हर 2-3 साल के बाद ये जो हम लड़ते रहते हैं ना गजा वालों से, गजा में कौन है? हमास वालों के साथ, उसने कहा कि ये जो हमारी 2-2, 3-3 साल के बाद लड़ाई हो रही है ये काफी नहीं है, हमें एक बड़ी और फाइनल जंग लड़नी चाहिए, गजा को मुकम्मल तौर पर हमें एलिमिनेट करना चाहिए, तब जाके हम सुख का सांस लेंगे। बल्कि एक सवाल के जवाब में तो उसने ये भी कहा कि अगर एक यहूदी माँ रोती है ना, तो दूसरी तरफ अगर 1000 फलस्तीनियन माएँ रोती हैं और आप मुझसे पूछें कि दोनों में से किसको रोना चाहिए, तो मैं कहूंगा कि 1000 फलस्तीनियन माओं को रोना चाहिए। अच्छा, ये जो बंदा है ना, वैसे ज़वाका फोगल, ये उनका ब्रिगेडियर जनरल भी रह चुका है, उनकी मिलिट्री में टॉप पोस्ट पर भी रह चुका है। तो आप समझ सकते हैं कि इसराइल की मिलिट्री में किस तरह के महबूतुल हवास किस्म के लोग भी भरे हुए हैं। ऐसे ऐसे लोग भी इसराइली मिलिट्री के अंदर भरे हुए हैं जो कि फलस्तीनियों को इंसानी नहीं समझते, कट्टर जो नेशनलिस्ट नहीं होते, उस तरह के लोग। अब देखें इसका इम्पैक्ट क्या आ रहा है। इसराइल की हुकूमत बने हुए अभी जुमा 8 दिन भी नहीं हुए, लेकिन अब देखें हो क्या आ रहा है। ओमान के लिए कहा जा रहा था कि अब्राहमिक अकॉर्ड्स में नया जो मुल्क होगा वो ओमान हो सकता है, ऐसा माना जा रहा था काफी अरसे से लेकर। लेकिन ओमान की जो पार्लियामेंट है ना, ओमान की पार्लियामेंट ने ये कानून पास किया है कि इसराइल के साथ किसी किस्म के कोई रिलेशंस रखने का मतलब है कि ये क्रिमिनलाइज्ड एक्ट है। उन्होंने अपने कानून के अंदर एक नई चीज ऐड करने जा रहे हैं, जिसका एक ही मकसद है असल में कि ये जो ज़ायनिस्ट रिजीम वहां पर इंस्टॉल हो गई है उसको कैसे हैंडल करना है। तो ओमान ने शुरुआत कर दी है अब्राहमिक अकॉर्ड सुबह तेल लेने, उन्होंने उल्टा सख्त कर दिए अपने कानून। टाइम्स ऑफ इजराइल खबर लगा रहा है कि ओमान वंस थॉट टू बी नेक्स्ट अब्राहम अकॉर्ड सिंगर criminalizes ties with Israel. Gulf state long had closer ties to Jerusalem than its neighbors, but is now likely pushing back against Netanyahu government trying to blessed Iran, experts say. तो वहां पर ये हो गया। अब देखें अरब जो दीगर इत्तेहादी, सऊदी अरब को भूल जाएं। सऊदी अरब के लिए इसराइली जो थे वो कह रहे थे कि सऊदी अरब भी अब अब्राहमिक अकॉर्ड्स में आएगा और सऊदी अरब हमारे साथ नॉर्मलाइज करेगा, वो भूल जाए। सऊदी अरब तो इनको बिल्कुल लिटरली लिफ्ट ही नहीं कराने जा रहे। इस तरह की जो पॉलिसीज है उनकी अंदर सऊदी अरब इनके साथ नॉर्मलाइजेशन का कंसीडर कर सकता था अगर वहां पर फलस्तीन की जो रियासत है ना उसका इशू कुछ हल हो जाता, ईस्ट यरूशलेम इनको मिलता फलस्तीनियों को, तो हो सकता था। क्योंकि सऊदीज की लंबे अरसे से, सऊदीज अपनी पॉलिसी इतना जल्दी चेंज नहीं करते। सऊदीज एक पॉलिसी बनाते हैं फिर उसी पे लगे रहते हैं कई साल तक, कई डेकेड्स तक। यहाँ पर भी एक प्रिंसिपल स्टांस है सऊदी का फलस्तीन के मामले में। सऊदीज कहते हैं भाई फलस्तीन की रियासत बनाओ, ईस्ट यरूशलेम उसका कैपिटल करो, फिर कुछ आगे बात सोच सकते हैं, वरना इस तरह से मौजूदा जो स्टेटस को बना हुआ है वो तो हम बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर सकते। तो सऊदी तो भूल जाएंगे, इतमार बिन गवेर की सरकार में इस तरह से सऊदी उनको सपोर्ट करेगा। एक और क्वेश्चन ये पैदा हो रहा था कि कहा जा रहा था कि क्या नेतन्याहू इतने ज्यादा सख्त इत्तेहादियों का जो बोझ है वो बर्दाश्त कर पाएगा, क्योंकि देखिए आलमी दबाव तो उसके ऊपर आ रहा है। सामने तो नेतन्याहू है ना, पीएम तो वो है, भले उसकी कुर्सी इतमर बिन गवेर और दीगर जो ठग है ज़ायनिस्ट
ان کے اس پہ ٹکی ہوئی ہے، بھلے ہی اس کے اوپر ہے، لیکن سامنے تو یہ ہے نا، دنیا تو اس کو دیکھ رہی ہے نا۔ تو سوال یہ پیدا ہو رہا تھا کہ کیا نیتن یاہو ان کو فیسیلیٹیٹ کر پائے گا لمبے عرصے تک؟ تو میرے خیال سے کر پائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ زائنسٹوں نے اس کو ایک ایسی چیز آفر کی ہوئی ہے جو کہ میرے خیال سے اس کے لیے بہت زیادہ بینیفیشل ہے، اور وہ یہ کہ نیتن یاہو کو ایک طرح سے لائسنس مل گیا ہے۔ اب نیتن یاہو کی اس نئی سرکار نے آتے ساتھ ہی وہاں پر جوڈیشری کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہے۔ ایک بڑا کنٹروورشل لا وہ بنانے جا رہے ہیں جس کے تحت جوڈیشری جو ہے وہ تقریباً یوں سمجھے کہ مکمل طور پر پولیٹیسائز ہو جائے گی، اور نیتن یاہو کے خود کے اوپر بھی آج بھی ایک کرمنل کیس وہاں پر چل رہا ہے، بڑی پیمانے پر اس نے کرپشن کی ہوئی تھی تو اس کے اوپر کیسز۔ اسرائیل کے ادارے بڑے فعال رہے ہیں، یہ بات ماننی پڑے گی، ان کے انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ فعال رہے ہیں، ایکٹیو رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر پی ایم ہونے کے باوجود بھی چارجز لگے رہے تھے اس کے اوپر، اور یہ فیس اس کو کرتا تھا۔ تو اب اس نے قانون ہی چینج کر دیا ہے۔ اصل میں اس کے جو زائنسٹ اتحادی ہیں اس نے اس کو کہا ہوا ہے کہ بھائی ویسٹ بینک کو انیکس کرو، تو مسلمانوں کے خلاف، تو فلسطینیوں کے خلاف لاز بناؤ، باقی ہم تمہارے ہر کام میں ساتھ دیں گے۔ تو وہاں سے پوری چونکہ اس کو آفر موجود ہے، اس لیے نیتن یاہو بھی گیو اینڈ ٹیک کے نیسیسٹی کے تحت ان کو جو وہ مانگے گئے ہارڈ لائنرز وہ دے گا، اور ادھر سے نتیجے میں وہ اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں کہ تم اگر اپنے فیور میں کوئی لاز بنانا چاہتے ہو تو تم بنا لو، وہ ہونے جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ان کا جو ابھی حال میں جو پرائم منسٹر تھا بندہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں، جو کہ ان کا ویسے فارن منسٹر بھی رہ چکا ہے لمبے عرصے تک، یار لاپڈ نے کہا ہے کہ یہ 2024 تک سرکار نہیں چلے گی ہماری، دوسری وہاں پر حکومت آ جائے گی، کیونکہ ان کی جو پالیسیز ہیں وہ چلنے والی نہیں ہیں۔ یار لاپڈ نے یہ کہہ دیا ہے کہ میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ 2024 میں یہ فارغ ہو جائیں گے۔ تو ایکسٹرنل پریشر ایک تو ان کے اوپر آ رہا ہے، امریکہ کی جانب سے بھی آ رہا ہے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، ہمارے عرب اتحادی ہم سے بیدار ہو رہے ہیں کہ کس قسم کا ایک مخلوق وہاں اسرائیل کے اندر آ کے بیٹھ گئی ہے جو کہ بالکل ہی فارغ ہے عقل سے، مطلب ایسی ایسی باتیں کر رہے ہیں یروشلم کے بارے میں، مسجد اقصیٰ کے بارے میں، جو کہ سوائے تباہی کے اور کچھ لا ہی نہیں سکتی یہاں پہ۔ اب دیکھیں یہ ساری صورتحال بتا رہی ہے کہ 2023 کا سال فلسطین کے مسئلے کے لیے کوئی اچھا سال نہیں رہنے جا رہا، اور ہارڈ لائنرز نے جو قوانین نئے بنانا شروع کر دیے اور جس طرح کی وہ اسٹیٹمنٹس دے رہے ہیں وہ کلیئرلی یہی بتا رہی ہیں کہ یہاں پر ممکن ہے کہ آنے والے کچھ عرصے کے اندر ایک اور بہت بڑا کنفلکٹ چھڑ جائے، جس طرح سے ان کی جو سٹنگ منسٹرز ہیں وہ باتیں کر رہے ہیں کہ جی فائنل وار ہونی چاہیے اور فلسطینیوں کو بالکل ہمیں ختم کر دینا چاہیے۔ فلسطینیوں کے اوپر ظلم کرنے سے مسجد اقصیٰ اور یروشلم کا مسئلہ حل نہیں ہوگا، یہ بات ان کو سمجھنی پڑے گی۔ دیکھیں یہ مسلمانوں کا ایشو ہے، یہ صرف فلسطینیوں کا ایشو نہیں ہے، مسلمانوں کا ایشو ہے۔ یہ مسجد اقصیٰ جو قبلہ اول ہے مسلمانوں کا، فلسطینیوں کا قبلہ اول نہیں ہے صرف، یہ دنیا بھر کے مسلمانوں کا قبلہ اول ہے، اور یہ دنیا بھر کے جو مسلمان ہیں ان کے لیے ایک ہولی پلیس ہے، ہولی لینڈ ہے۔ ہسٹوریکلی لاکھوں مسلمان اس جگہ کے لیے آج تک شہید ہو چکے ہیں اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اور اسی جنگوں کی وجہ سے صدیوں تک مسلمانوں نے صلیبی جنگیں اور دیگر جنگیں لڑی ہیں صرف اور صرف اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے۔ تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ فلسطینیوں کو بڑی تعداد میں اگر ان کی خدا نخواستہ نسل کشی کی جاتی ہے تو پھر یہاں پر حالات ان زائنسٹوں کے لیے اچھے ہو جائیں گے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ مسلم ورلڈ کا ایشو ہے، صرف فلسطینیوں کا ایشو نہیں ہے۔ ناؤ لیٹس سی کہ یہ جو ایک بندر کے ہاتھ میں اسطرہ آ گیا ہے اسرائیل کے اندر، وہ اسطرہ ان سے دیکھتے ہیں کہ کیسے چھینا جاتا ہے، کیونکہ اگر بندر کے ہاتھ میں اسطرہ آ جاتا ہے نا تو وہ خود کو بھی زخمی کر رہا ہوتا ہے، دوسروں کو بھی زخمی کر رہا ہوتا ہے۔